बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कावश अनवाई टीवी न्यू यॉर्क के प्रोग्राम कावश के मेहमान में आज हमारे साथ एक दफ़ा फिर जनाब सूफ़ी मोहम्मद अनवर साहब मदीना पाक से तशरीफ़ लाए हैं। इससे पहले भी सूफ़ी साहब कावश अनवाई टीवी के प्रोग्राम कावश के मेहमान में जलवागर हो चुके हैं। आपको ये शर्फ हासिल है कि गुंबद हज़रा को जो सब्ज़ रंग है उसको पेंट करने का 8 दफ़ा सूफ़ी साहब को मौका मिला है। पिछली दफ़ा जब ये हमारे पास आए थे, हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए और वो जब वापस पाकिस्तान गए तो वहाँ पे उनने 300 शादियाँ बेसखारा यतीम बच्चियों की। और इस दफ़ा सूफ़ी साहब ने भी थोड़ी देर पहले मुझे बताया कि वो जाएंगे तो इंशाल्लाह इससे भी ज़्यादा 300 से भी ज़्यादा शादियाँ लावारिस और यतीम बच्चियों के कराने का इरादा है। अल्लाह ताला इनको इनकी जज़ाए खैर दे। सूफ़ी साहब, हम आपको कावश अनवाई टीवी के प्रोग्राम कावश के मेहमान में खुशामदीद कहते हैं। शुक्रिया, मेहरबानी। नाज़रीन, इनके साथ इंग्लैंड से तशरीफ़ लाए हैं जनाब अल-खसीब यूसुफ अल-मदनी साहब। आप वहाँ पे मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं और इसके साथ साथ आप बहुत खुश अलहान भी हैं, तिलावत कलाम पाक और नात रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी पढ़ते हैं और प्रोग्राम में ये तिलावत और नात भी पेश करेंगे। और मेरे साथ जनाब मोहम्मद सजाद भट्ट साहब किसी तारफ़ के मोहताज नहीं, कावश अनवाई टीवी के अवार्ड याफ्ता हैं, नात खान ऑफ द ईयर का अवार्ड इन्होंने हासिल किया हुआ। और पाकिस्तान के मायनास नात खान गुजरात से उनका तल्लुक़ हमीद भट्ट साहब मरहूम उनके छोटे भाई हैं, ये भी हमारे आज के प्रोग्राम के मेहमान हैं। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं प्रोग्राम कावश के मेहमान जनाब सूफ़ी मोहम्मद अनवर साहब से। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम। सूफ़ी साहब, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप दूसरी दफ़ा रौनक अफरोज़ हुए हमारे इस प्रोग्राम और स्टूडियो में। आप ये बताएं कि पहले जब हमने आपके साथ प्रोग्राम किया और उसके बाद आज जब आप न्यूयॉर्क तशरीफ़ लाए हैं, आज आपने मक्की मस्जिद में भी जुमा मुबारक में पढ़ा और यहाँ के लोगों से आप मिले, लोगों ने बैरून मुल्क आपका वो हमारा प्रोग्राम कावश का मेहमान देखा, मदीना पाक में भी और दूसरे में। उसके बाद आपके क्या तासुरात हैं न्यूयॉर्क के लोगों के बारे में और हमारे चैनल के बारे में? जी, सबसे पहले ये बात है कि 1 साल पहले जब मैं यहाँ कावश पे इंटरव्यू दे के गया हूँ तो जब मैं पाकिस्तान में पहुँचा हूँ तो मुख्तलिफ़ जगह से मुझे फ़ोन आने शुरू हुए। जी। तो मैंने उनसे सवाल किया कि आपने मुझे कैसे पहचाना, कैसे आप मुझे जानते हैं, कैसे मेरा नंबर है आपके पास? तो पुर्तगाल से एक टेलीफोन आया, उन्होंने कहा जी हमने कावश टीवी पे आपका इंटरव्यू देखा, हम उस दिन से चैन से नहीं बैठे, हम आपको ढूंढ रहे थे जी। और हमने ढूंढते ढूंढते आपका नंबर लेके बात की है आपसे। ठीक है। इस तरह अमेरिका से बेशुमार जगह से, कैलिफोर्निया से, टेक्सास से और न्यूयॉर्क से बेशुमार मुझे टेलीफोन गए हैं और दुआओं के लिए लोगों ने दरख्वास्त की, अपनी अपनी जो हाजत थी उन्होंने अपनी जो दरख्वास्तें थी वो मुझे दी कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हमारी तरफ से ये दुआ कर देना, हमारा सलाम अर्ज़ करना। उससे ये कि टीवी का जो एक चैनल बना है उससे लोगों को आसानी होगी मेरे तक पहुँचने तक। और मुझे ये खुश नसीबी ये नसीब हुई कि उन लोगों के लिए मैं मदीना पाक में दुआओं का ज़रिया बन और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। इसलिए मैं कावश टेलीविज़न को मुबारकबाद देता हूँ कि एक नेकी के काम में लोगों की जो दर्दें होती हैं, उन्होंने जो दरख्वास्त करनी है उसका सबब आप बन गए। और हमारी खुशबख्ती ये है कि उन लोगों के लिए हमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुआएं की और उनका सलाम सरकार की बारगाह में पहुँचाते रहे माशाअल्लाह। उसमें आप भी कावश टीवी भी हमारा सबब बना। बेशक। सूफ़ी साहब, आप सुबह तहियत के वक़्त जब मस्जिद नबी के दरवाजे से दाखिल होते हैं, आँखों के सामने रोज़ा रसूल होता है। पिछले 35 साल से 36 साल से आप उधर हैं, तो हर रोज़ जब आप रोज़ा रसूल के सामने जाते हैं
अलल सुबह, दिल में क्या उस वक्त कैफियत होती है? असल बात यह है कि मदीना शरीफ तो पूरी है ही जन्नत, बेशक, और मदीना शरीफ की हवाओं में भी ऐसी एक लज्जत है जो इंसान को मसरूर रखती है, खुश रखती है जी। अमूमन मैं जब लोग मेरे पास आते हैं तो मैं उनसे सबसे पहले बच्चों से ये सवाल करता हूँ कि बेटा आपने यहाँ मदीना शरीफ आए तो क्या महसूस किया? जी जी तो हर एक की एक ही आवाज़ होती है कि हम यहाँ आके पुरसकून हो जी। गए, हमें घर बार हर चीज़ भूल गई और हमें ये मदीना शरीफ में सुकून नसीब हो गया। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मदीना शरीफ में जो आ जाता है वो मेरी गोद में आ जाता है। जब वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 70 माओं से ज़्यादा प्यार करते हैं, जब वो उनकी गोद में एक उम्मती आ जाता है, एक मुसलमान आ जाता है तो उसको सुकून मुयस्सर हो जाता है। जैसे बच्चा रोता है तो उसकी माँ पकड़ती है अपनी गोद में ले लेती है तो वो बच्चा खामोश हो जाता है। इस तरह जो हम उम्मती दुख भरे हैं, हमारी यहाँ गलतियाँ हैं, ख़ताएँ हैं, हमारे में बेशुमार ऐब हैं, हमारे बेसुकूनी है, जब हम मदीना शरीफ में चले जाते हैं तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में चले जाते हैं। जब उनकी गोद में चले जाएंगे तो सुकून मुयस्सर होता है। और जो आपने अरशाद फरमाया कि जब गुंबद खज़रा को देखते हो, आशिक लोग तो जब गुंबद खज़रा को देखते हैं तो उनके कल्बों को सुकून मिल जाता है, उनके कल्ब जो है गुलाब के फूल की तरह खिल जाते हैं। और एक कैफियत जो इंसान को, एक बातनी जो कैफियत है, जब वो गुंबद को यूं प्यार से देखता है ना तो उसके कल्ब पे असर होता है। जब कल्ब पे असर होता है तो उसका कल्ब खिलता है, जब वो खिलता है तो उसके चेहरे पे नूर आता है। बेशक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के अंदर ये तौसीर है कि जिस दिल में वो जाती है उस चेहरे पे नूर आ जाता है माशाअल्लाह। तो जब लोग हम सुबह सरकार दो आलम हम सुबह क्या, मैं तो सुबह शाम ही देखता हूँ। मेरा जो शॉप है या मेरा जो काम है वो सारा 3-4 मिनट का रास्ता है। तो हम वहाँ जब जाते हैं, मगरब को जाते हैं, इशा को जाते हैं, हम सबसे पहले गुंबद को देखते हैं। जब गुंबद को देखते हैं आंखों को ठंड, एक मुस्कुराहट चेहरे पे आ जाती है, एक रूहानियत उजागर हो जाती है, इंसान के अंदर एक जज्बा पैदा होता है सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत का। जब हम गुंबद खज़रा को देखते हैं तो हमारे दिल के अंदर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत मज़ीद उजागर हो जाती है। माशाअल्लाह। एक बंदे का, एक मुसलमान का ख़ास तौर पे एक अरमान होता है कि मैं मदीने जाऊं, रोज़ा रसूल पे हाज़री दूं। जब पहली दफ़ा आपको मौका मिला गुंबद खज़रा को रंग करने का, वो वाली कैफियत ज़रा नाज़रीन को बताएं। मैं भी, मेरे दिल में यही ख्याल आ रहा था कि मेरे ऐसा क्यों नहीं सवाल किया गया। अच्छा, मेहरबानी इनकी, इन्होंने वही सवाल कर दिया। जिस वक्त हम सबसे पहले गए ना तो मेरे हाथ पाँव यूँ ऐसे कांप रहे थे। जब कांप रहे तो हम गए तो जाके मैंने गुंबद को हाथ लगाया, मैंने कहा सलात वस्सलाम अलैका या रसूलुल्लाह, सलात वस्सलाम अलैका या हबीबल्लाह, सलात वस्सलाम अलैका या मुहम्मद रसूलुल्लाह, या रसूलुल्लाह मेहरबानी फरमाएं, आज हम नौकर बन के आए हैं। ये कैफियत होनी चाहिए जो मेरी है, लेकिन आज हम काम नौकर बन के आए हैं, हम हिम्मत और ताकत बख्शो और हम काम में दिल, अगर इसी तरह हमारी कैफियत रही, हम कामते रहे तो ये काम हम नहीं कर सकेंगे। ऐसे ही मैंने अर्ज की, फौरन मेरे अंदर एक कुव्वत और ताकत आ गई और हम काम में झूम गए। वो जो मंजर है जो हमारा पहले, सबसे पहले गुंबद खज़रा को देखना, और आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते, जब एक आम यानी किसी के घर बच्चा पैदा होता है तो उसके खुशी की इंतहा नहीं रहती, ये एक छोटी सी खुशी है। जी। गुंबद के पास जाना, उससे करोड़ दर्जा आला, उसको मस करना करोड़। देखो आपने देखा बुजुर्गान दीन ये किताबों में लिखते फौत हो गए, काश हम गुंबद खज़रा को हाथ लगा लें, काश हम गुंबद खज़रा को मस कर। वो हमारे सर में आपको यहाँ पे रोक रहा हूँ, वो हमारे पंजाबी के बहुत गुलूकार है मशहूर आलम लोहार, उनकी एक बड़ी बट साहब वो नात पढ़ा करते थे, तेरी खैर हुए पहरेदारा तो आप तो गुंबद को मस कर रहे हैं। जी, तो मैं अर्ज कर रहा था कि बुजुर्गान दीन जो है ना, ये एक दिल में आस लिए ही वो एक जगह से दूसरी जगह इंतकाल कर गए, लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी करम नवाजी, इतनी मेहरबानी कि मेरा ख़ानदान क़यामत तक भी शुक्र के सजदे अदा कर सके तो वो उसके पूरा नहीं होगा। हमने मस भी किया, हमने आंखों से भी लगाया, हमने सीने से भी लगाया, हमने उसकी खाक को अपने अंदर भी डाला। हाँ जी, वो ज़िया फरमाते हैं ना कि मेरे तो सीने में खाक गुंबद खज़रा की। हाँ जी,
تو اللہ پاک نے ہمیں ہر وہ نعمت، میں تو ساری زندگی یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ میری آل اولاد شکر ادا کرتی رہے، تو اس چیز کا ہم شکر ادا نہیں کر سکتے جو اللہ اور اللہ کے رسول نے ہمارے اوپر مہربانی فرمائی۔ جی جی گنبد خضرا کے پاس ہاتھ لگانے کا اتنا وہ، ایک دفعہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں بارش ہو رہی تھی بہت زیادہ تیز، تو میں اوپر ہی کھڑا، سارے لوگ نیچے آ گئے، تو مجھے انجینئر کہنے لگا کہ آپ بھی نیچے آ جاؤ۔ میں نے کہا یہ جو پانی آ رہا ہے سامان وہ کون نکالے گا؟ تو میں نے جفا خوب ڈالا اس کو، اوپر سے بارش آ رہی ہے، وہ میری کیفیت، وہ میرا مزہ، میں کہتا ہوں وہ شاید جنت میں بھی نہ ملے۔ میں کہتا ہوں حوض کوثر کیا زمزم کچھ بھی نہیں اس کے، وہ چیزیں جو نعمتیں ہمیں میسر آئی ہیں۔ ایک دفعہ اوپر جالی جو اوپر روشن دان ہے، روشن دان میں سوراخ ہو گیا، وہ جالی دور ہوگی، اس کے لیے ہم نے نئی جالی لگانی تھی، تو میں تھوڑا سا نیچے ہی کام کرتا تھا، اوپر نہیں جاتا تھا۔ تو وہ میرا دوست ہے ادریس صاحب جو میرا استاد ہے اس معاملے میں، اس نے کہا صوفی صاحب آج اوپر آ جاؤ، گنبد خضرا کی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قبر انور کے بالکل سامنے سوراخ ہے وہ آج کھل گیا۔ تو میں نے کہ سرکار سے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہربانی فرمائیں اور مجھے طاقت عطا فرمائیں، کیونکہ 32 میٹر اونچا ہے، اور وہ رسا آپ نے دیکھا ہوگا، اس سے اوپر چڑھنا، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر عنایت سے میں اوپر چڑھ گیا۔ میر صاحب وہ خوشبو شاید میں زندگی میں کبھی نہ سن سکا، میری خوش نصیبی جو قبر انور کے بالکل اوپر، اور یوں میں نے اس میں جب خوشبو سونگی تو ایسی خوشبو کبھی نہیں ملے گی، نہیں ملے گی۔ میرے جیب میں ایک گلاب عطر کا تھا شیشی، میں نے فوراً میرے کو یاد آئی، میں نے کہا آج یہ بھی سعادت نصیب ہو جائے کہ سرکار کی قبر انور پہ یہ میرے ہاتھ سے گلاب کا عطر چلا جائے۔ آپ کو تو کسی عطروں کی ضرورت نہیں ہے، لیکن ہماری خوش نصیبی ہے کہ سرکار نے ہمیں مہربانی فرما کے وہ عطر اپنی قبر انور پر ڈالنے کی توفیق عطا فرما دی، اور وہ منظر میں ساری زندگی قیامت تک وہ بھول نہیں سکتا۔ وہ نظریں، وہ نیچے جھانکنا، وہ خوشبو لینا، وہ جو منظر تھا میری زندگی کا اہم ترین۔ صرف صاحب مولا کائنات حضرت مرتضیٰ فرماتے ہیں کہ صحابہ کو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرورت ہوتی نا تو پتہ نہیں ہوتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں، تو وہ خوشبو ایک ہوتی تھی آپ کے بدن سے، جو خوشبو ہوتی تھی ہم اس کو سونگتے سونگتے اس خوشبو کے ذریعے حضور تک پہنچ جاتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ موقع عطا فرمایا کہ آپ نے بھی وہ اس خوشبو سے آپ مستفید ہوئے۔ تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر عنایت اور مہربانی ہے کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع نصیب فرمایا۔ ماشاءاللہ۔ ایسے واقعات میر صاحب بہت زیادہ وہاں مدینہ شریف میں ہمارے ساتھ ہوتے رہے ہیں، اور جب ہم ایک ایک مہینہ گنبد کے اوپر رہتے تھے، وہ انجینئر جو تھا نا وہ میری کفیت سے واقف ہو گیا، وہ بھی عاشق رسول تھا، ماشاءاللہ۔ تو وہ مجھے عاشق رسول کے علاوہ تو آپ کو پہنچ ہی نہیں سکتا، وہ مجھے کہتا تھا کہ آپ صرف معاجہ شریف پہ برش پھیرتے رہو۔ جی جی، میں مزے سے بالٹی لے جانی ہے معاجہ شریف پہ، اتنے جو جالی ہے نا اس کے اوپر برش پھیرتے رہنا، کہ مجھے وہ کہتا تھا درود شریف دبا کے پڑھو، درود شریف دبا کے پڑھو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پاک پڑھتے تھے اور ساتھ اس کو رنگ بھی کرتے جاتے تھے۔ دوسری دفعہ جب انہوں نے یہ آ گیا برش سے ہٹا کے، انہوں نے یہ جو اوپر والا ہوتا ہے نا وہ آٹومیٹک جو سپرے، تو پھر انہوں نے میری ڈیوٹی لگا دی کہ رنگ کو رگڑو اور اس پہ درود شریف پڑھتے، جتنی بالٹیاں ہم ڈالتے میں اس پہ درود پاک پڑھتا جاتا اور وہ اوپر سے سپرے کرتے جاتا۔ تو یہ میں اپنی خوش بختی اور خوش نصیبی سمجھتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس نوکر، اپنے اس کمی، اپنے اس مراسی، اپنے خادم کو یہ سعادت نصیب فرمائی۔ مجھے بڑا فخر محسوس ہوتا ہے جب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کمی کہتا ہوں۔ مجھے کوئی کہتا ہے پیر طریقت، رہبر شریعت، فلانا فلانا، میں میک پڑھ کے کہتا ہوں یار اصل چیز میری کیوں نہیں کہی جس سے مجھے سب کچھ نصیب ہوا ہے۔ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کمی ہوں، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مراسی ہوں، میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نوکر ہوں، اور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈاکیا ہوں، غلام ابن غلام۔ جب یہ کوئی کہتا ہے تو مجھے اتنا فخر ہوتا ہے، میں کہتا ہوں اللہ پاک ہمارے جد ہر جد کو یہی نام جو ہے نصیب فرمائے۔ تو یہ میرے لیے سعادت ہے کہ کوئی مجھے یہ کہے ڈاکیا، مجھے کہتے ہیں ڈاکیا کیوں، مجھے بعض کہتے ہیں سفیر،
تو میں یہ کہتا ہوں میری خوش نصیبی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے محبتیں اور پیار لے کے میں لوگوں کی طرف بانٹتا ہوں. لوگوں کو پیار اور محبت اور ان کے مسکراتے ہوئے چہرے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت ہوتی ہے اور ان کے چہرے جو مسکراتے ہیں، وہ میں اپنے اندر اپنی سیڑھی میں لگا لیتا ہوں. جا کے سرکار کی بارگاہ میں عرض کرتا ہوں، یا رسول اللہ، آپ کے غلاموں کے مسکراتے چہرے آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، قبول و منظور فرمائے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سر صاحب کبھی ایسا بھی ہوا ہے کہ آپ گھر میں بیٹھے ہیں، آپ روزہ رسول پہ جانے کی تیاری کر رہے ہیں اور آپ کے دل میں ذہن میں ایک خیال آتا ہے آج مجھے کوئی فلاں بندہ مل جائے، آج مجھے فلاں چیز مل جائے، آج مجھے فلاں اس قسم کا کھانا مل جائے، اور جب آپ مسجد نبوی میں داخل ہوتے ہیں آپ کو وہ مل جاتا ہے؟ یہ میں ان لوگوں میں ہوں جو ڈاکیے ہیں. جی جی. یہی جو باتیں آپ کر رہے ہیں میں آپ کو 2-3 واقعے سنا دیتا ہوں. جی جی. ہم ماہ رمضان میں لنگر لگاتے ہیں. جی جی. اعتکاف والے لوگ، دوسرے لوگ ہمارے پاس صبح 2:30 بجے کھانا کھاتا ہے، شام کو 2:30 آدمی کھانا کھاتا ہے. تو ایک میرا دوست تھا، کہنے لگا کہ آج میں نے بریانی اندر کھانی ہے. تو میں نے اپنے یہاں چھپا کے بریانی اندر لے گیا. جب اندر لے گیا تو وہ آدمی غائب تھا. اب ادھر نماز کا اہم ٹائم، فجر کا اذان کا ٹائم ہونے والا تھا. تو ایک دیوار کے ساتھ آدمی بیٹھا ہوا تھا. میں ان کے پاس گیا تو میں نے کہا، بابا جی بریانی کھاؤ گے؟ کہتا ہے ہاں. میں بھی ضد لگا کے یہاں بیٹھا تھا کہ بریانی مجھے چاہیے اور یہاں ہی چاہیے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں ان چیزوں کا سبب بن جاتا ہوں. میں خواہش نہیں کرتا، مجھے تو میرے ہر کام وہ میرے سوچ سے پہلے عطا فرما دیتے ہیں، کیونکہ میں ان کا نوکر ہوں، میں ان کا کمی ہوں. میری سوچ سے پہلے میرے کام فرما دیتے ہیں. دوسرا بات، ایک دفعہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گیا تو ایک آدمی جو ہے وہ وہاں رو رہا تھا. مغرب کو گیا وہ رو رہا تھا، عشاء کو وہ گیا وہ رو رہا تھا. میں نے میری جیب میں رنگ مبارک تھا، میں نے اس کی تلی پہ رکھا. جب اس کی تلی پہ رکھا تو اس نے خوب میرے ساتھ لپٹ گیا. رنگ مبارک خطرہ کا. تو خوب لپٹ کے مزید رونے لگا. تو میں نے اس سے پوچھا بھی آپ روئے کیوں؟ کہنے لگا میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مانگ رہا تھا کہ مجھے رنگ چاہیے، مجھے پتہ نہیں کہاں سے ملتا ہے، مجھے آپ کے قدموں سے لے کے جانا ہے اور مجھے اس کا سبب آپ بن گئے، اس لیے میں آپ کا مشکل. تو ایسے کاموں کا اہل المدینہ میں اللہ پاک نے میرے اوپر مہربانی فرمائی ہے کہ ایسے کاموں کے لیے سرکار نے مجھے سلیکٹ کر رکھا ہے کہ وہ معاملات جو سرکار فرما رہے ہیں اس کے لیے سبب بن جاتا ہے. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد.